حامدا ومصليا أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. अल्लाह तबारक व तआला बहुत ही अज़मत व जलाल वाला है और अल्लाह तबारक व तआला की शान बहुत ही अज़ीम है। तो अल्लाह तबारक व तआला की शान और उसकी अज़मत जितनी अज़ीम है, उसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला को, अल्लाह तबारक व तआला की क़द्र करने, उसकी अज़मत को पहचानने का हुक्म दिया गया है कि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत, उसकी अज़मत, उसकी जलालत और इसी तरीके से उसके शान को पहचाना जाए। जिस तरीके से उसका हक़ है, उस तरीके से पहचाना जाए। अल्लाह तबारक व तआला क़ुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है: वमा क़दरुल्लाह हक़ क़द्रिही, कि और उन लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला को, अल्लाह तबारक व तआला की क़द्र नहीं की हक़ क़द्रिही, जैसा कि क़द्र करने का हक़ है। जिस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की क़द्र, अल्लाह तबारक व तआला की क़द्र करने का, अल्लाह के, अल्लाह की पहचान का, अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत व जलालत पर यकीन रखने का हक़ है, उस तरीके से उन लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला पर यकीन नहीं रखा, उस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की क़द्र नहीं की। वल अर्दु जमीअन फ़क़बज़तहु यौमल क़ियामा, और क़यामत के दिन सारी ज़मीन अल्लाह तबारक व तआला की मुट्ठी में होगी। वस्समावातु मतवियातुन, और फिर आसमान अल्लाह तबारक व तआला के मतवियातुन बियमीनी, अल्लाह तबारक व तआला के दाहिने हाथ में होंगे। आसमान अल्लाह तबारक व तआला के दाहिने हाथ में होंगे, सुबहानहू व तआला अम्मा युशरिकून, और अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम चीज़ों से पाक है जो अल्लाह के साथ शरीक करते हैं। जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ शरीक किया जाता है, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम चीज़ों से पाक है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा के अंदर अपनी कुदरत का और अपनी अज़मत व जलालत का तज़किरा किया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत व जलालत का तज़किरा करने के बाद फरमाया कि अल्लाह तआला उन तमाम चीज़ों से पाक है जो अल्लाह के साथ शरीक करते हैं। यानी जिस अल्लाह की इतनी अज़मत व जलालत है, अल्लाह की कुदरत है, वो इस बात का बिल्कुल भी मुस्तहिक नहीं है कि उसके साथ ज़र्रा बराबर भी शरीक किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला के साथ कुछ भी शरीक किया जाए और उसका ये शरीक करना, किसी भी तरीके से अल्लाह के किसी को कायम मकाम ठहराना, ये अल्लाह तबारक व तआला की क़दर में, उसकी जलालत, उसकी अज़मत व जलालत में ये कमी लाती है। अल्लाह तबारक व तआला की शायान शान नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ ज़र्रा बराबर भी किसी तरीके से शरीक किया जाए। इसी तरीके से हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो कहते हैं कि एक यहूदी आलिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगा: या मोहम्मद, इन्ना नजिदु अन्नल्लाह यजअलु समावाति अला इस्बअइन। ऐ मोहम्मद, हम अपनी किताबों में पाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन हमने सातों पूरे आसमान को अपनी एक उंगली पर रखेगा। वल अर्दीन अला इस्बअइन, और तमाम जमीनों को एक उंगली पर रखेगा। वल शजर अला इस्बअइन, और इसी तरीके से दरख्त को एक उंगली पर रखेगा। वल माअ अला इस्बअइन, और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला पानी को एक उंगली, अल्लाह तबारक व तआला पानी को एक उंगली पर रखेगा। अला इस्बअइन वज़रा अला इस्बअइन, और तमाम कीचड़ वगैरह को अल्लाह तबारक व तआला एक उंगली पर रखेगा। वसाइरिल खल्क़ अला इस्बअइन, इसी तरीके से तमाम मखलूक़ात को एक उंगली पर रखेगा। फयकूल अनल मुल्क, फयकूल अनल मलिक, या अनल मलिक, फिर अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि मैं ही बादशाह हूँ।
اللہ تبارک و تعالی ان تمام چیزوں کے بعد اللہ کہے گا میں ہی بادشاہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن کر فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنسنے لگے اور اس بات کی تصدیق کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا فقبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحان الله وتعالى سبحان الله سبحانه وتعالى عما يشركون۔ اللہ نے اس بات کے اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو عظمت و جلالت تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا اللہ نے تصدیق کی، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت کریمہ کی تلاوت کر کے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو کچھ بھی ذرہ برابر بھی شریک کیا جاتا ہے وہ اللہ کی عظمت و جلالت میں کمی لاتی ہے، وہ اللہ کے شان کے خلاف ہے کہ جو اللہ اتنا عظمت و جلالت والا ہے، جو اللہ جس اللہ کی اتنی قدرت ہے، جس کے پاس اتنی طاقت ہے، اس کے شان کے خلاف ہے کہ اس کے ساتھ ذرہ برابر بھی شریک کیا جائے، اس کے شایان شان نہیں ہے کہ اس اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک کیا جائے۔ اسی طریقے سے اسی حدیث کا تذکرہ دوسری روایت میں بھی ملتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی اللہ تبارک و تعالی کی اس حدیث کا تذکرہ ملتا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی عظمت اور کیا ہے، اس کی قدرت کیا ہے، اور اس کے ساتھ شریک کرنا کسی طریقے سے بھی اللہ کسی بھی طرح کا شریک کا مستحق نہیں ہے ایک انسان اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ شریک کرے۔ تو جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عظمت و جلالت کو پہچاننے کا ہمیں حکم دیا، جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدر کرنے کا حق ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت ہے اسی طریقے سے پہچانا جائے، اسی طریقے سے اس کو قبول کیا جائے اور اسی پر عمل کیا جائے، یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقاضا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی تقاضا ہے کہ اسی طریقے سے اس کو قبول کیا جائے اور اسی پر عمل کیا جائے۔ الہ العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اس کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔